बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाला आज पूरा दिन पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। सुबह जब खबर आई इस्माइल हानिया के बारे में, इंतहाई अफसोसनाक खबर है और मैंने ये ट्विटर के ऊपर पोस्ट की। सबसे पहले मेरे ख्याल में जो चंद एक जर्नलिस्ट थे उनमें से एक मैं भी था जब ये खबर हमारे तक पहुंची। यकीन माने, यकीन नहीं हो रहा था कि क्या ऐसा भी हो सकता है। अब इस सारे मामले के ऊपर मुख्तलिफ फलासफरों की आपने बातें सुनी होगी। मैं इसके ऊपर कुछ ज्यादा बात नहीं करूंगा, सिर्फ चंद एक इंतहाई अहम तरीन पॉइंट्स आपके सामने रखूंगा और उसके बाद फिर जो बाकी पाकिस्तान के सियासी मामलात हैं उसके ऊपर आ जाते हैं। इस्माइल हानिया साहब सदर जो ईरान के मुंतखब होने वाले हैं, उनकी तकरीब हलफ बर्दारी के लिए वो आए हुए थे। यानी जो सरकारी मेहमान थे ईरान के, तेहरान के अंदर वो मौजूद थे अपनी रिहाइशगाह पे, और उसके ऊपर अटैक किया गया इसराइल की जानिब से, अभी जो इब्तदाई तौर पर बताया जा रहा है, और वहाँ पे उनको शहीद कर दिया गया। उसके बाद फिर हमास की जानिब से बयान आया कि हम उनको सज़ा देंगे। ज़ाहिर सी बात, उनकी जानिब से बयान आना भी चाहिए और वो सज़ा जहाँ तक उनकी इस्तात है वो सज़ा देंगे, और उनकी इंशाअल्लाह इस्तात है वो सज़ा दे भी सकते हैं। पर हमास के जो बाकी रहनुमा हैं वो भी इसके ऊपर बयान दे रहे हैं, क्योंकि इस्माइल हानिया साहब ये सियासी उनके विंग का उसके सरबराह थे। कतर में इनकी रिहाइश है, कतर में ये रहते हैं, इनका दफ्तर भी कतर में मौजूद है। तुर्की में भी इनका आना जाना होता है, तुर्की में भी रहते हैं। ना तुर्की में कभी हमला हुआ और ना कतर में, यानी जुर्रत ही नहीं हुई इसराइल की या अमेरिका की कि वो जाकर कतर में हमला कर सके। कतर में हमला क्यों नहीं होता? पूरी दुनिया को पता है कि इस्माइल हानिया साहब जो सियासी विंग के हमास के सरबराह हैं, वो इस वक्त कतर में अपनी रिहाइशगाह पर मौजूद हैं। कोई ड्रोन वहां पे नहीं गिरा, कुछ भी नहीं हुआ, कभी हमला नहीं हुआ। तुर्की में नहीं हो सकता, किसी और जगह पर भी नहीं हो सकता, हमला ईरान के अंदर हुआ है। मेरी एक जाती राय के मुताबिक, हालांकि मैं इसमें कोई मजहबी फैक्टर नहीं डाल रहा, हमारे शिया जो हजरात हैं उनकी काफ़ी कह लीजिए कि वो ईरान के साथ वाबस्तगी है, सुन्नियों की भी है, ज़ाहिर सी बात है। शिया सुन्नी के यानी मामलात में मैं नहीं पढ़ रहा, मैं एक सीधा सा सवाल कर रहा हूँ सिक्योरिटी के हवाले से। किसी मुल्क की ईरान बहसियत कौम मेरे ख्याल में इस वक्त बेगैरत तरीन बन चुकी है। माजरत के साथ मैं लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं। आपको याद होगा ईरान का जनरल कासिम सुलेमानी मारा गया था। अमेरिका ने वाज़ेह तौर पर यह कहा था कि यह बंदा हमने मारा है। अब खुदा न खास्ता हमारे किसी जनरल के ऊपर हमला होता है तो उसके पीछे क्या बचेगा? यानी जनरल के ऊपर हमला करने से मुराद ये होता है कि उसकी सिक्योरिटी दिखाई जाती है कि ये मुल्क आपका या मुल्क है और ये आपके मुल्क की सिक्योरिटी है, यानी ये आपकी औकात है, ये आपकी हैसियत है, ये दिखाया जाता है। आपका जनरल महफूज नहीं है तो फिर आपकी आवाम कैसे महफूज होगी? उसके ऊपर कोई जवाब नहीं दिया ईरान ने। उसके पहले आपको याद होगा एक एटमी साइंसदान थे, फखरी ज़ादा साहब मेरे ख्याल में उनका नाम था, उसको भी अमेरिका ने मार दिया था। कोई जवाब नहीं होता। खुदा न खास्ता हमारे अगर जिस तरह हमारे एटमी साइंसदान थे डॉक्टर कदीर साहब या बाकी समर मुबारकमंद हैं या बाकी लोग हैं, उनमें से किसी एक के ऊपर हमला होता है, हम उसको क्या हमला तस्वर करेंगे? हमारे अपनी एटमी जो सलमियत है उसके ऊपर हमला तस्वर किया जाएगा, लेकिन ईरान ने कोई कुछ नहीं बिगाड़ा। और इसके बाद फिर इब्राहिम रईसी साहब जो उनके सदर थे, उसकी जो मौत हुई, उसकी मौत के पीछे भी अमेरिका और इस किस्म की साजिशें थी। जो बड़े बड़े खबर रसां इदारे हैं वो इस चीज़ के ऊपर बड़े बड़े कालम लिख चुके हैं। ईरान का कोई रद्द अमल नहीं आया। इवन कि आज जब इस्माइल हानिया साहब जो आपका मेहमान था, यानी जब कोई बंदा अपना मेहमान ही महफूज ना कर सके, अगर मेरे घर में कोई मेहमान आता है मैं उसकी हिफाजत नहीं कर सकता और उसके बावजूद मैं दावा करूं कि मैं बड़ा गैरतमंद हूं, मेरी सिक्योरिटी बड़ी मजबूत है, मेरी फौज बड़ी मजबूत है, मेरे मुहाफिज बड़े मजबूत हैं, मेरे ख्याल में फिर तो लख लानत ही बनती है। सीधी सी बात है, ईरान इस वक्त बहसियत कौम इंतहाई बेगैरत तरीन बन चुका है। जो मुल्क अपने मुहाफिज का दिफा नहीं कर सकता, ईरान का कोई बंदा साथ मारा गया होता, बल्कि बड़ा लीडर के साथ मारा गया होता, फिर भी हम इसके ऊपर तनकीद न करते। एक मेहमान आपके मुल्क में आया और वो मारा गया, और इतना अहम तरीन मेहमान, और इसके ऊपर कोई रद्द अमल नहीं है। ऐसी बात है, रद्द अमल सिर्फ ज़बानी कलामी होगा, कोई अमली तौर पर रद्द अमल ईरान का नहीं आने वाला, जी आप देख लीजिएगा। बहरहाल इसके ऊपर मजीद मैं अपनी फिलासफरी नहीं झाड़ता, आप बेहतर जानते हैं। हम थोड़ा सा आगे चलते हैं जो पाकिस्तान के सियासी मामलात है। अगली खबर इंतहाई आम यह है कि आलिया हमजा साहबा की गुजरावाला डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में आज उनकी जमानत थी और वो जमानत मंजूर हो गई है। अभी हो सकता है जब तक वीडियो आप तक पहुंचे उनकी जो रिहाई की रोककार है वो जारी हो चुकी हो और उनको घर तक पहुंचा दिया गया हो,
یہ خبر آپ کو مل چکی ہو، لیکن ان کی جو رہائی ہے، جو ضمانت ہے وہ ان کو مل چکی ہے۔ ایڈوکیٹ ان کی جانب سے جناب پیش ہوئے تھے، ملک پرویز اور ایک خاتون ایڈوکیٹ تھی ماریہ خان، یہ پیش ہوئے تھے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ ہے گوجرانوالہ کی، وہاں پہ ان کی ضمانت منظور ہوئی ہے۔ اچھی خبر ہے۔ ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی انتہائی اہم ترین خبر، منڈی بہاؤالدین سے پاکستان تحریک انصاف کے MLA ہیں حاجی امتیاز صاحب۔ کچھ دن پہلے ان کو اغوا کیا گیا تھا اور اینٹی کرپشن کی جانب سے اغوا کیا گیا تھا کہ اس کے اوپر کچھ اس قسم کے کیسز ہیں۔ بعد میں پتہ چلا کہ ان تمام تر کیسز میں وہ تو ضمانت کے اوپر ہیں۔ اچھا بھی ٹھیک ہو گیا، پھر وہ ریمانڈ کے اوپر تھے، تو اب ان کو یعنی ایک علاقہ ہے اپنا شادی باغ، وہاں لے کر جا رہی تھی پولیس اینٹی کرپشن۔ اب یہ کہا گیا، یہ ڈرامہ رچایا گیا ہے کہ اب اینٹی کرپشن کی ٹیم کے اوپر حملہ ہوا ہے نامعلوم افراد کا، اور اس کے بعد پھر وہ نامعلوم افراد حاجی امتیاز کو لے کر کسی اور جگہ پر چلے گئے ہیں، غائب ہو گئے ہیں، کوئی پتہ نہیں ہے۔ یعنی اب اس کو باقاعدہ طور پر آفیشلی طور پر غائب کر دیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے MLA کو، حالانکہ وہ بیان حلفی جمع کرا چکے ہیں، بات ختم ہے۔ مسئلہ صرف یہی ہے کہ اس کی وفاداری تبدیل کروانی ہے۔ عجیب بات ہے، اس کے اوپر عمر ایوب صاحب نے اسمبلی کے اندر بات کیا ہے۔ اسد کیسر صاحب نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ہم DPO گوجرانوالہ سے، ہم DPO منڈی بہاؤالدین سے ہم پوچھیں گے کہ ایسا آپ کی موجودگی کے اندر کیسے ہو سکتا ہے۔ یا آپ کو یاد ہوگا، یہ پرانا ایک وتیرہ چلا آ رہا ہے کہ پنجاب پولیس فلاں بندے کو لے کر جا رہی تھی، درمیان میں پولیس مقابلہ ہوا اور وہ فلاں بندہ مارا گیا۔ یہ اس قسم کی ایک روایت جو ہیں وہ چلی آ رہی ہے، آج وہی جو ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے، یعنی عجیب ایک تاثر دیا جا رہا ہے۔ بہرحال ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ آج اسلام آباد سے ایک بڑا استعفیٰ آیا ہے، چیئرمین FBI، اور آپ جانتے ہیں FBI کتنا اس کا پروٹوکول ہوتا ہے، کتنا پرکشش عہدہ ہوتا ہے۔ اچھا، ابھی ریسنٹلی انہوں نے 22 گریڈ کے اندر پروموٹ بھی ہونا تھا۔ امجد زبیر ٹوانا صاحب ان کا نام تھا، انہوں نے معذرت کر لی ہے کہ میں 2 ہفتوں کے اندر یا 2 ہفتوں سے آگے مزید کام نہیں کر سکتا۔ یعنی یہ صورتحال ہے پاکستان کی۔ ہمیں تو محسن نقوی صاحب یہ بتا رہے تھے کہ پاکستان کے اندر سب کچھ صحیح چل رہا ہے، جبکہ وہ وزیر خزانہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اوپر اعتماد کو نہیں کرتا، پاکستان کو کوئی ادھار پیسے بھی نہیں دیتا۔ FBI کے جو چیئرمین ہے اس کا یہ حال ہے کہ انہوں نے خود استعفیٰ دے دیا ہے، کہ انہوں نے کہا حضور والا میرے ہاتھ کھڑے ہیں، آپ خود ہی کر لیں، میرے سے کچھ نہیں ہوتا۔ یہ صورتحال ہے پاکستان کے اندر۔ انہوں نے باقاعدہ وزیر اعظم آفس کو استعفیٰ لکھ دیا ہے، بھجوا دیا گیا ہے۔ اب ایون کہ انہوں نے 2025 میں ریٹائر ہونا تھا، اب قبل از وقت انہوں نے وہ ریٹائرمنٹ لے لیا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ پاکستان کی صورتحال ہے۔ ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ توہین عدالت کے حوالے سے آج درخواست جو ہے وہ لگی ہوئی تھی، جو جلسہ نہیں کروانے دیا گیا تھا انتظامیہ کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کا۔ آج عامر فاروق صاحب کی عدالت میں یہ درخواست تھی، شعیب شاہین صاحب پیش ہوئے، اور شعیب شاہین صاحب نے یہ کہا جج صاحب سے، عامر فاروق صاحب سے، کہ حضور والا آپ ذرا تھوڑی سی، میں اپنے الفاظ میں یہ کہہ رہا ہوں، تھوڑی سی غیرت کریں، کسی ایک انتظامیہ کے بندے کو نوٹس جاری کریں یا توہین عدالت اس کے اوپر لگائیں، پھر دیکھتے ہیں کہ یہ آپ کی بات مانتے یا نہیں مانتے۔ کیونکہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ عدالت کی کوئی بات مان نہیں رہا۔ یہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت بنانا جو پبلک ہے وہ بن چکا ہے، کوئی کسی کے نہیں بات مان رہا۔ بہرحال اس کے اوپر اب عامر فاروق صاحب نے یہ کہا ہے کہ آپ بیٹھیں دونوں فریقین، اور اس کے بعد پھر کوئی حل نکال کر ہمیں بتائیں۔ اگر حل نہیں نکالا گیا تو پھر میں اس کے اوپر شو کاز بھی جاری کر سکتا ہوں، اور اللہ کرے عامر فاروق صاحب کو بھی غیرت آئے اور وہ بھی شو کاز نوٹس جاری کرے۔ پر اس کے علاوہ رؤوف حسن صاحب کی آج ان کی ضمانت کی درخواست لگی ہوئی تھی، اور اس کی ضمانت کے اوپر آج ایک تو پروسیکیوٹر پیش نہیں ہوئے، اور ساتھ یہ کہا گیا کہ تفتیشی صاحب جو ہیں وہ بھی موجود نہیں ہیں۔ تو اس کے اوپر پھر علی بخاری صاحب نے یہ کہا کہ آپ کل کے لگا لیں، تو یہ کہا گیا کہ کل بھی وہ موجود نہیں تھے۔ تو علی بخاری صاحب نے کہا ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ کیس کل کا لگا لیں، کل جو بھی ڈیوٹی جج ہوگا وہ اس کے اوپر فیصلہ کرے گا، لیکن کل کا یہ کیس لگا لیں۔ پر لیکن یہ چل رہا ہے پاکستان کے اندر، اور پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔